बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 16 हंगामी सूरत हाल का मुकाबला शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें, तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें, नसर सुन पढ़कर खुलासा तहरीर कर सकें। प्यारे बच्चों, आइए शुरू करते हैं सबक। लेकिन आज का सबक हंगामी सूरत हाल का मुकाबला शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगी। स्कूल, घर या मोहल्ले में किसी भी हंगामी सूरत हाल में आप क्या करेंगे, अपने दोस्तों को बताएं। जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। अपने हवास पर काबू रखेंगे, ना ही रोएंगे और चिल्लाएंगे, हर मुमकिन हद तक दूसरों की मदद करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज का सबक शुरू करने से पहले हम देखते हैं खास अल्फाज और उनके मानी। इख्तिताम मानी है खात्मा, आगाह, बाखबर, वाकिफ। इक़दामात तदाबीर, अमल। पुरजोश जोश से भरा हुआ, सरगर्म। अंदेशा फिक्र, सोच, खौफ। चाको चौबंद चुस्त, फुर्तीला। हवास होश, एहसास की कुव्वत। प्यारे बच्चों, आइए सफ़ा नंबर 122 पर सबक की बुलंद ख़ानी करते हैं। हंगामी सूरत हाल का मुकाबला। आज स्कूल के तमाम बच्चे बहुत पुरजोश और खुश थे। वजह यह थी कि आज उनके स्कूल में महकमा पुलिस की एक टीम आ रही थी, जिसका मकसद ये था कि बच्चों को किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से नबर्द आजमा होने की तरबियत दी जाए, निपटने की तरबियत दी जाए। कुछ स्काउट्स भी आ रहे थे जिन्होंने अमली मुजाहरों में भी हिस्सा लेना था। जैसे ही स्कूल की असेंबली खत्म हुई, पुलिस के चाको चौबंद नौजवान और अफसर असेंबली के मरकज में पहुंच गए। उनकी खूबसूरत वर्दियां धूप में चमक रही थीं। वो बहुत शानदार लग रहे थे। एक बारोब पुलिस अफसर ने बच्चों को बहुत प्यार से मुखातिब करते हुए कहा, बच्चों, आज हम लोग आपको हंगामी सूरत हाल से निपटने की बुनियादी तरबियत देंगे। क्या आप लोग इसके लिए तैयार हैं? सब बच्चों ने यक जुबान होकर बाआवाज़े बुलंद यानी कि बुलंद आवाज में जवाब दिया, यस सर। पुलिस अफसर, शाबाश। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको मेडिकल इमरजेंसी यानी हंगामी हालत के बारे में बताऊंगा। जब किसी फर्द की तबीयत अचानक खराब हो जाए और इब्तदाई तिब्बी इमदाद के आने में देर हो, तो आपको फौरी तौर पर इसकी मदद के लिए कुछ इकदामात करने चाहिए। ये सूरत हाल मेडिकल इमरजेंसी कहलाती है। मिसाल के तौर पर, जब किसी आदमी के गले में कोई चीज़ फंस जाए और उसे सांस ना आ रहा हो या रुक रुक कर आ रहा हो, तो उसके पीछे खड़े होकर दोनों बाजू उसके सीने पर लपेटकर उसके सीने को दबाएं। इस तरह इसके फेफड़ों पर दबाव पड़ेगा और जो चीज़ भी उसके हलक में अटकी हुई हो वो निकल जाएगा। अगर सांस रुक रहा हो तो मरीज का सीना दबाएं और मसनूई सांस दें। एक बात याद रखें कि डॉक्टर को फौरी इतला देना या बीमार को अस्पताल पहुंचाना ही असल हल है। इसी तरह किसी शख्स का खून बह रहा हो और रुक ना रहा हो, तो इसके लिए भी फौरी तौर पर खून के बहाव को रोकना ज़रूरी है। हड्डी टूटना और किसी शख्स के कपड़ों में आग लग जाना भी मेडिकल इमरजेंसी के ज़ुमरे में आता है, यानी कि मेडिकल इमरजेंसी में ही शुमार होता है। तालिब इल्म, सर, अगर खून बह रहा हो तो उसे कैसे रोकते हैं? पुलिस अफसर, बेटा, अगर तो मामूली चोट हो और थोड़ा सा खून बह रहा हो तो साफ कपड़े की पट्टी बांधना ही काफ़ी होगा। ज़्यादा खून बह रहा हो तो डॉक्टर के पास जितना जल्दी हो सके पहुंचना ज़रूरी है। अब एक पुलिस का अफसर आपको दहशतगर्दी या दुश्मन के हमले की सूरत में हंगामी इकदामात से आगाह करेगा। यानी अगर दहशतगर्द या दुश्मन का हमला हो जाए तो फिर हमें क्या करना होगा। एक नया अफसर बच्चों की असेंबली के दरमियान आ गया। प्यारे बच्चों, मेरा नाम इंस्पेक्टर अली है।
میں آپ کو بتاؤں گا کہ خدا نخواستہ دہشت گردی یا اسکول پر دہشت گردوں کے حملے کی صورت میں آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو یاد رکھیں کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے آپ کے محافظ ہیں اور وہ تھوڑی ہی دیر میں دشمن کو مار گرائیں گے، لہٰذا ضروری ہے کہ آپ اپنے حواس قائم رکھیں اور اپنے اساتذہ کی ہدایات پر عمل کریں۔ آپ کے تعلیمی اداروں میں ایسی صورتحال کے لیے مشق کروائی جاتی ہے۔ آپ کو اس مشق کے دوران جو ہدایات دی جائیں ان پر عمل کریں، ضرورت پڑے تو جہاں ہیں وہیں زمین پر لیٹ جائیں۔ یاد رکھیے، زمین پر لیٹ جانے کی صورت میں کوئی اڑتا ہوا لوہے کا ٹکڑا یا بندوق کی گولی لگنے کا امکان کم ہوتا ہے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ چلائیں یا روئیں مت، اس طرح آپ دوسروں کو بھی پریشان کریں گے اور خود کو بھی۔ یہ بھی امکان ہے کہ ایسا کرنے سے آپ دشمن کو اپنی طرف متوجہ کر لیں۔ ایک اور ضروری ہدایت یہ ہے کہ کسی بھی صورت میں بھاگنے کی کوشش مت کریں، ورنہ آپ کو زیادہ نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو سکتا ہے، خطرہ ہو سکتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ افسر ایک طرف ہو گیا تو پہلے والا باروب افسر دوبارہ بولا، بچوں اب آپ کے سامنے کچھ اسکاؤٹس مصنوعی سانس دینے کا مظاہرہ کریں گے۔ یہ کہہ کر وہ افسر تو ایک طرف ہو گیا، اسی دوران میں چند اسکاؤٹ سامنے آ گئے۔ سب سے پہلے ایک اسکاؤٹ نے زمین پر گر کر تڑپنے کی اداکاری کی، دوسرے اسکاؤٹس نے اس کے بازو اور ٹانگیں سیدھی کی اور ایک اسکاؤٹ اس کا سینہ دبانے لگا، جبکہ دوسرے اسکاؤٹ نے نیچے گرے ہوئے اسکاؤٹ کے منہ پر منہ رکھ کر اسے سانس دینا شروع کیا۔ کچھ دیر بعد تینوں اسکاؤٹس اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور اسکول تالیوں کے شور سے گونج اٹھا۔ اس کے بعد اسکول کے ہیڈ ماسٹر صاحب نے بچوں کے سامنے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے حوالے سے ایک مختصر تقریر کی، جس میں انہوں نے بتایا کہ جب بھی کوئی ایسی صورتحال ہو جس میں کسی کی جان جانے کا خطرہ ہو یا کسی کو نقصان پہنچنے کا امکان ہو تو ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کی مدد کریں، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ مدد اس طرح کی جائے کہ حالات مزید خراب نہ ہوں بلکہ قابو میں آ جائیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ملک کا ہر شہری ہنگامی حالات سے نمٹنے کی تربیت لے۔ اسی لیے آج ہم نے اپنے ان پولیس افسران سے گزارش کی تھی کہ یہ لوگ ہمیں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے بارے میں بتائیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ہم ان معزز افسران کے شکر گزار ہیں۔ اس کے بعد ہیڈ ماسٹر صاحب نے بہترین کارکردگی پر اسکاؤٹ طلبہ کو شاباش دی اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ یوں ایک خوبصورت دن اپنے اختتام کو پہنچا، یعنی کہ ختم ہوا۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔